बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़श्ता पूरा हफ्ता आप देखें कि सोशल मीडिया पे एक टिकटॉकर और व्लॉगर को रजब भट्ट साहब हैं, उनकी शादी के चर्चे थे। शादी की तैयारियां हुई, उस पे बेतहाशा दौलत लुटाई गई और उनका जो कार्ड था शादी का, उसमें भी कोई मेवाजात और उसके ऊपर कार्ड, और फिर जिस तरह नुमाइश की गई दौलत की, वो बहुत से लोगों के लिए जहां खुशी का बायस थी, वहां जो गरीब तबका है उसके लिए भी उसे देख के, और ख़ास तौर पे जो हमारे नौजवान हैं उन्होंने उसको आइडियलाइज किया कि रजब भट्ट साहब जो हैं वो कमाल के इंसान हैं और उन्होंने टिकटॉक से पैसा कमाया। इस तरह वो भी पढ़ाई को छोड़ दें, सब चीज़ ख़त्म कर दें और टिकटॉक बनाना शुरू कर दें, फजूल बातें करें बैठ के टिकटॉक लाइव पे। एक सिमी तो आती है, वो दुबई से लेके यूके से लेके आप उस पर लाइव करना शुरू कर दें तो आप भी स्टार बन सकते हैं। बस करना ये है कि आपको बेहुदा बातें करनी है, गालियां देनी है। रजब भट्ट साहब जो हैं ये एक अलहदा किस्म के टिकटॉकर या व्लॉगर हैं। वैसे मैं अमूमन बात नहीं करता इन पे, लेकिन क्योंकि पिछले पूरा हफ्ता जैसे मैं अर्ज कर चुका हूँ, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो गया, तो ड्रेसेस बन रहे हैं और सोशल मीडिया पे, क्योंकि मैं भी सोशल मीडिया यूज़र हूँ, तो सिर्फ यही बातें हो रही थी और हर एक वीडियो के बाद दूसरी वीडियो जो आ रही थी वो रजब साहब की थी और उसमें वो बाकायदा बहुत कुछ हो रहा था। उनके दोस्त आ रहे हैं, फिर मेहंदी का फंक्शन हुआ। अब मेहंदी के फंक्शन में बहुत से लोग आए, काशिफ भट्ट साहब भी अपने दो अदद, मियाँ काशिफ ज़मीर जो हैं, अपने दो अदद गनमैनों के साथ तशरीफ लाया और वो पुलिस के, अब पता नहीं उन्होंने वो जो सोने की बड़ी भारी गले में अपने एक पहना हुआ है, तो उसकी हिफाजत के लिए दो पुलिस वाले दिए गए हैं। आप देखें कि वैसे पुलिस वाले कमी नफरी है, लेकिन उन्हें दो पुलिस वाले दे दिए गए जी। चले छोड़ो इस बात को। पतलू साहब भी यार, उन्होंने आके डॉलर उछाले, बहुत कुछ हुआ, हल्ला गुल्ला हुआ। आखिरकार दूल्हा साहब जो हैं रजब भट्ट साहब, वो अपनी दुल्हनिया लेके घर में आ गए जी। और उनकी बहन ने भी इस पे मुख्तलिफ बड़े कीमती कीमती ड्रेसेस पहने, सब ने पहने, अम्मा भी खुश हुई। लेकिन इस शादी का अंजाम जो है वो नाजरीन बहुत बुरा हुआ। शायद नज़र लग गई इस शादी को। वो कहते हैं ना जी कि नज़र लगती है, हसद भी होती है। बहुत से लोगों के दिल में हसद आई होगी, बहुत से लोगों ने नज़र भी, और नज़र बद जो है वो है, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है, ये कहा जाता है। अच्छा, अब मैं जो आपसे बात डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो दो चीज़ें हैं जी नाज़रीन। एक तो फिर आज की खबर ये थी कि उनके घर पे रेड हुआ और शादी के फौरी बाद यानी वलीमा हुआ और वलीमा के अगले दिन रेड पुलिस ने कर दिया। ये पुलिस भी बड़ी जालिम है जी। हमें अक्सर कहा जाता था कि यार मौत के घर में और शादी के घर में कभी रेड नहीं करना चाहिए इस तरह, लेकिन ये जदीद पुलिस है जी हमारी लाहौर की, और उन्होंने फौरी तौर पे जाके मुखबिर की इतला पे लपक झपक के, वो FIR मैंने पढ़ी है। एक सब इंस्पेक्टर साहब कह रहे हैं कि जी मैं फलां जगह गश्त को ना मौजूद था, तो वाइल्ड लाइफ के जो हैं वो आ गए जी। एक इंस्पेक्टर साहब, उन्होंने कहा जी वो जो रजब भट्ट साहब हैं उनके घर में शेर है और वो बच्चा किसी ने गिफ्ट किया है, तो वो फिर जाके उन्होंने रेड किया तो एक बच्चा मिल गया जी, वो शेर का था। और उसके बाद वो उनके घर से एक राइफल भी बरामद हो गई थी, वो भी कोई तोहफा दे के गया था, शेर भी तोहफा। और शेर की वीडियो जो है वो बेचारा रजब कह रहा है उसमें कि यार कहीं ये इसका लाइसेंस भी होता है, पकड़वा ना देना। लेकिन वो जो शेर का तोहफा देने वाले वो कहते हैं जी, और नहीं जी हमारे घर की ब्लीड है। अब वो ब्रीड को ब्लीड कह रहे हैं और उसके बाद उन्होंने वो दे के गए और साथ ही पुलिस को मुखबरी। ऐसे लोग ही मुखबरी भी करते हैं। और जिसने गन दी उसने भी लाइसेंस साथ नहीं दिया, और ये भी बेवकूफ़ है, इसने भी गन ले ली। वो है तो टिकटाकर ही ना जवान, किसी से पूछ लेता, किसी से मशवरा कर लेता। खैर नाजरीन, वो फिर पुलिस पकड़ के लेगी। फिर पुलिस ने भी फोटो सेशन किया। कमाल ये है यार कि वीडियो बनाई गई, उसके हाथ में शेर पकड़ाया गया, ये देख रहे हैं पीछे आप, उसने शेर उठाया हुआ है, फिर गन उसके साथ पड़ी हुई है और उसको फिर हवलात में बंद करके उसकी भी तस्वीर बनाई गई। सोशल मीडिया ने उछाला इस खबर को, क्योंकि ये था हर घर घर की कहानी, क्योंकि हर घर सोशल मीडिया पे रजब भट्ट साहब की शादी देख रहा था। एक और भी बड़ी अजीब सी चीज है, लोग बड़े जालिम हैं जी, छोटी छोटी चीजें निकालते हैं। उन्होंने कहा जी रजब तो भट्ट है, तो उसके बाप का नाम जो भट्टी क्यों है, आगे कास्ट में भट्टी लिखा हुआ है, यानी रजब भट्ट कहलाता है, तो वो भट्टी। तो मैंने कहा जी ये कोई ऐसी बात नहीं है, वो जो बिलावल साहब हैं वो भी तो आप देखें ना भुट्टो कहलाते हैं, वो जरदारी हैं, वो होगा इसी टाइप का कि उनके जो दादा होंगे, उनके नाना जो होंगे वो भट्ट होंगे
اور ان کے والد صاحب بھٹی ہوں گے تو اس طرح لکھا جا سکتا ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ایک اس میں بات جو مجھے تکلیف ہوئی ناظرین، دفعات جو لگائی گئیں وہ تو خیر انہوں نے جو لگائی ہیں کہ جی اس نے دھمکی دی اور اسلحے کی میرے خیال پرچہ دی ہے، دھمکی کا نہیں ہے۔ دھمکی اس بیچارے نے کیا دینی ہے، وہ تو شادی والے جوڑے میں حوالات میں کھڑا ہوا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ جس طرح توہین قید اعظم ہوئی یار، اور بہت سی فنکشنز پہ ہوتی ہے۔ قوالی نائٹ بھی آج کل شروع ہو گئی، قوالی نائٹ میں بیٹھ کے دولہا دلہن زور زور سے قوالیاں کرتے ہیں، جیسا کہ قوال کر رہے ہوتے ہیں، لوگ بھی جھوم رہے ہوتے ہیں۔ قوالی نائٹ میں ہر قسم کے مشروب بھی چلتے ہیں اور مبینہ طور پر جی، اور وہاں آپ دیکھیں کہ قوالی نائٹ میں پھر نوٹ نچھاور کیے جاتے ہیں، بڑے بڑے وہ بیگ بھرے ہوئے نوٹوں کے، جس میں ڈالرز، اور میں پتلو صاحب آئے انہوں نے ڈالر نچھاور کیے، اس پہ جو ہیں وہ فرماروائے انگلستان کی روح کانپ گئی ہوگی جن کی تصویر نوٹ پہ ہے۔ اس طرح بے دردی سے ان کی توہین نہیں ہوئی۔ آپ دیکھیں کہ چھوٹی سی بات ہوئی تھی، چھوٹی نہیں تو بڑی بات تھی، جناح اس پہ حملہ ہوا، ان جو ظالموں کو، دہشت گردوں کو ابھی تک سزا نہیں ملی، لیکن میں حیران ہوتا ہوں جس طرح قید اعظم صاحب کی توہین ہوتی ہے اور اس طرح نوٹ اوپر پھینکے جاتے ہیں، اور پھر نوٹ ان گانے والے ناچنے والوں کے پاؤں میں اور عام لوگوں کے پاؤں میں قید اعظم صاحب کی تصویر ہوتی ہے۔ اس کے بارے میں تو کبھی سوچا نہیں ناظرین۔ میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ یہ قید اعظم صاحب تصویر پہ پریشان کیوں ہوتے ہیں، نوٹ پہ، یہ جو چھوٹے نوٹ ہوتے ہیں 10-20 والے، تو وہ اس لیے پریشان ہوتے تھے کہ جی یہ مجھے پھینکتے ہیں اور میں لوگوں کے قدموں کے نیچے آتا ہوں۔ لیکن ناظرین اب تو 5,000 والے نوٹ پہ بھی قید اعظم صاحب پریشان ہیں، کیونکہ اس نوٹ کی وقت نہیں رہی۔ اب اس نوٹ کی اہمیت بھی وہی ہے جو پہلے 100 روپے کی ہوا کرتی تھی، اور آپ دیکھیں کہ قید اعظم صاحب پہ وہ جو ان کے پاؤں کے نیچے وہ بھی نوٹ آ رہے ہیں۔ ہم باتیں کرتے ہیں اپنے قائد کی اور اس پہ ہم بڑا تڑپتے ہیں، ہم باتیں کرتے ہیں اپنے لیڈرز کی، بڑا تڑپتے ہیں، لیکن ہمارے لیڈر تو صرف ٹک ٹاکرز ہیں، ہمارے لیڈر تو میاں کاشف ضمیر ہیں، ہمارے لیڈر تو اور آئیڈیل ہیں جی، ہمارے لیے منٹور ہیں ہمارے، وہ ہو گئے پتلو صاحب ہو گئے، اور پھر یہ رجب ہو گئے، پھر وہ ایک ہیں جی جنہوں نے ہوٹل کھول لیا، وہ بھی ہم پھنس گئے کہ جی ہوٹل کھول لیا، چلیں جی اس ریسٹورینٹ میں کھانا ضرور کھانا ہے ہم نے جی۔ وہ جو ایک صاحب ہیں ڈکی بھائی صاحب ہیں، وہ بھی اپنی فیملی کے ساتھ، اقرا صاحبہ ہیں، وہ یہ سارے، اور پھر علیزہ سحر کو کون بھول سکتا ہے۔ آج کل تو وہ 2 موٹی موٹی خواتین گھوم رہی ہوتی ہیں اور اس پہ یار ملینز فالوورز، ملینز ان کے جو ہیں سبسکرائبرز اور فالوورز، جو ان کے ملینز، اور لوگ دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ کھیتوں میں 2 خواتین جو ہیں وہ گھوم رہی ہیں۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا، یہ اوورال ہمارا معاشرہ جس طرف جا رہا ہے، زبوں حالی کا شکار ہے ہم، سیاسی طور پہ بھی ختم ہو گئے، اخلاقی طور پہ بھی ختم ہو گئے، معاشی طور پہ بھی ختم ہو گئے، کچھ نہیں بچا اب۔ اور اینڈ میں بیچارہ رجب علی کی شادی جو تھی وہ خراب ہو گئی، اور رجب علی صاحب آج رات وہ جیل میں رہیں گے، کل ان کی ضمانت ہو جائے گی 13-20-65 میں، اور ہو سکتا ہے کوئی سفارش ہو گئی ہو بڑی، تو اس میں ان کو وہ بیلیبل افینس ہے میرے خیال میں اسلحے کا 13-20-65، ویسے تو تھانے دار بھی بیل لے سکتا ہے، لیکن کمال ہے اس تھانے دار کی کہ جب اس نے لپک چھپک کر شیر برآمد کیا۔ میں تو واقعی پنجاب پولیس کی قابلیت اور پنجاب پولیس کی پھرتیوں سے میں بڑا محظوظ ہوتا ہوں اب یار۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ بے تحاشا ایسے شیر ہیں جو سیاستدانوں کے، بڑے بڑے لوگوں کے گھر میں ہیں جی، وہاں تو جرت کسی کو نہیں ہوتی جا کے وہاں سے برآمد کر لے، اور رجب علی بیچارہ، رجب بٹ جو ہے وہ مارا گیا جی۔ بہت بہت شکریہ۔